सऊदीया के अंदर जो बर्फ़बारी हुई है अभी 2 दिन पहले, उसके मुताल्लिक़ काफ़ी सवाल उठ रहे हैं कि आया ये कोई क़यामत की निशानी है, ये ग्लोबल वार्मिंग की वजह से है। तो इसी सवाल का जवाब देने के लिए ये वीडियो हमने बनाई है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आपको मालूम है और हो सकता है कि आपके पास वीडियोस पहुंच गई हों कि सऊदीया का एक इलाका है जिसका नाम अल जौफ़ है। वहाँ के रेगिस्तान में बड़ी ज़बरदस्त बारिश हुई, तूफ़ान आया और तूफ़ान आने के बाद वहाँ पर ओले गिरे, गोया कि बर्फ़बारी हुई और ऐसी बर्फ़बारी हुई कि पूरा रेगिस्तान ढक चुका है। और ये बहुत ज़्यादा, अगर आप दुनिया की जोग्राफ़ी को जानते हों और जोग्राफ़ी से अगर आप वाकिफ़ हों तो आपको मालूम होगा कि सऊदीया का जो इलाका है वो रेगिस्तानी इलाका है और बहुत गर्म मुल्क है। और ऐसे ऐसे वहाँ पर रेगिस्तान और चटियल पहाड़ हैं जहाँ पर दूर दूर तक कोई पेड़ पौधा का नामो निशान नहीं है। लेकिन उस इलाके के अंदर ऐसी बर्फ़बारी होना और ऐसी बारिश होना और ऐसी ज़बरदस्त तूफ़ानों का आना, ये ज़ाहिर सी बात है कि हर इंसान के लिए एक चर्चा का विषय भी है और ताज्जुब की बात है। इसके अंदर इस चीज़ से जो ताल्लुक़ रखते हैं लोग और जो मौसमियात से मुताल्लिक़ इल्म रखते हैं लोग, उन लोगों का इसके बारे में जो कहना है उसको हम पेश करने से पहले सोशल मीडिया के ऊपर और जो ट्विटर है, फेसबुक है, यूट्यूब है या इंस्टाग्राम है या टिकटॉक है, इसके ऊपर लोग अलग अलग तरीक़े की वीडियोस बना रहे हैं। और बाज़ का कहना है कि यह क़यामत की निशानी है और जो बड़ी क़यामत की निशानियाँ हैं उनमें से है। बाज़ जो पढ़े लिखे लोग हैं उनका दूसरा नज़रिया है। जो लोग दुनियावी इल्म रखते हैं, जिनका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उनके यहाँ भी 2 किस्म के लोग हैं जिनकी अपनी अपनी राय है। एक वो लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि ये ग्लोबल वार्मिंग की वजह से है और ये सऊदीया ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर, जिस तरीके से आप अपने इलाकों में भी देख रहे होंगे कि पहले नवंबर के महीने में बड़ी अच्छी ठंड शुरू हो जाया करती थी और अक्टूबर के आखिर से लोग सदरिया पहनना, जैकेट पहनना शुरू कर दिया करते थे और कुछ ना कुछ 2 या 3 कपड़े पहनते थे जिससे सर्दी से बचा जाए। लेकिन आज ये आलम है, अक्सर इलाकों के अंदर, गर्म इलाके हों या ठंडे इलाके हों, कि सर्दी का अभी कोई नामो निशान नहीं है और लोग जो गर्मियों के अंदर आम तौर पर जो कपड़े पहनते हैं वही पहनकर बाहर फिर रहे हैं। इस मुताल्लिक़ लोगों की अलग अलग किस्म की राय हैं। लेकिन सऊदीया की जो एजेंसीज़ हैं उन्होंने ये बात कही है कि आने वाले औक़ात में इससे और ज़्यादा भी तूफ़ान आ सकते हैं और ज़्यादा बारिशें आ सकती हैं। इसलिए सऊदीया के अंदर कहा गया है कि जैसे ही आपको महसूस हो कि कोई तूफ़ान आने वाला है, कोई बारिश होने वाली है, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप अपने घरों के अंदर रहें और बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकलें। ये एक चीज़ है और ये एक इंडिया है जो आप लोगों के सामने हमने पेश किया। दूसरा एक तबका है, सवाल कई उठ रहे हैं, उसमें एक सवाल ये भी है कि आया इस बारिश की वजह से उन चटियल रेगिस्तानों के अंदर कोई हरियाली पैदा होगी या नहीं। उसमें भी जो पढ़े लिखे लोग हैं और मौसमियात से वो वाक़फ़ियत रखते हैं, उनकी 2 राय हैं। एक राय ये है कि ये एक मौसम है और ऐसे मौसम में ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, तो इसका असर रेगिस्तान के अंदर और उन इलाकों में कुछ पड़ने वाला नहीं है। लेकिन दूसरा तबके की राय ये है कि इस बारिश का, क्योंकि बहुत बड़ा तूफ़ान और बहुत भारी तादाद के अंदर बर्फ़बारी हुई और ओले गिरे हैं, लिहाजा इसका बहुत ही ख़तरनाक असर उन इलाकों के अंदर पड़ने वाला है और इससे ये भी हो सकता है कि उन एरियो के अंदर हरियाली उग आए और पेड़ पौधे उग आए, अलग अलग किस्म के फूल उग आए। और साइंटिस्ट जो हैं, जो मौसमियात के माहिरीन हैं, उनका ये भी कहना है कि ये अभी एक एक्सट्रीम लेवल पे होने वाला है और वो एक्सट्रीम लेवल पर 2030 तक या 30 के बाद शुरू होगा दुनिया के अंदर। जो कुछ ये मौसमियात बदल रहे हैं और मौसम अपने आप को अलग अलग महीनों के अंदर शिफ्ट कर रहे हैं, गर्मी बढ़ती चली जा रही है, सर्दी कम हो रही है, ये 2030 तक और बड़े लेवल पर हो सकता है। इसके अंदर एक तो ये दुनियावी ताल्लुक़ से जो लोगों ने अपनी राय रखी है और जिनका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उनका यही कहना है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से है। लेकिन एक तबका वो है जो दीन से ताल्लुक़ रखता है और उसकी अलग अलग राय हैं। उनमें बाज़ लोगों की राय ये है कि जिस तरीके से एक इंसान बूढ़ा होता है तो बुढ़ापे के साथ साथ बहुत सारी उसके अंदर बीमारियां पैदा हो जाती हैं। कैंसर हो जाता है, शुगर का होना एक आम बात हो चुका है, निगाह गिरने लगती है, निगाह कमज़ोर होने लगती है और बाज़ लोगों को सांस का मर्ज़ हो जाता है या ब्लड प्रेशर का मर्ज़ हो जाता है या प्रोस्टेट का मर्ज़ हो जाता है। बहुत सारे ऐसे अमराज हैं जो उम्र के साथ इंसान को लाहक होते हैं और जब इंसान बूढ़ा होने लगता है तो ये कुदरती तौर पर उसे बीमारियां जो हैं वो पकड़ लेती हैं। इसी तरीके से उस दीनी तबके का ये कहना है
کہ چونکہ دنیا اپنے آخر کو پہنچ رہی ہے، قیامت آنے والی ہے اور دنیا کا اختتام ہونے والا ہے، اس لیے دنیا اپنے بڑھاپے کے وقت میں داخل ہو چکی ہے۔ اور ظاہر ہے کہ جب دنیا ختم ہونے والی ہے تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو انسانیت نے کبھی نہیں دیکھی ہوں وہ اب پیش آئیں گی۔ جس طریقے سے سردیاں بہت ہوا کرتی تھیں اور گرمی بھی ہوتی تھی، لیکن اب موسم اپنے آپ کو بدل رہا ہے، اور موسم ایسے بدل رہا ہے کہ گرمیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں اور سردی گھٹتی چلی جا رہی ہے۔ یہ پوری دنیا کے اندر ہو رہا ہے۔ جو ٹھنڈے موسم والے علاقے ہیں ان کے اندر بھی ہے کہ وہاں پر بھی جو پہلے نومبر یا دسمبر کے شروع میں برفباری ہو جایا کرتی تھی، وہاں پر بھی ابھی سردیوں کا کوئی نام و نشان نہیں۔ جیسے ہی سورج نکل کے آتا ہے تو وہاں پر بھی گرمی ہو جاتی ہے۔ تو یہ پوری دنیا کے اندر جو چیزیں بدل رہی ہیں، جس طریقے سے لوگوں کے اندر نئی نئی بیماریاں آ رہی ہیں، جتنی کثرت کے ساتھ دنیا کے اندر اس وقت زلزلے آ رہے ہیں، اور بہت سی چیزیں اس دنیا کے اندر وہ رونما ہو رہی ہیں جو انسانیت نے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ پہلے دنیا کتنی دور تھی کہ دوسرے شہر میں کوئی چلا گیا تو وہاں سے خط لکھ رہا ہے تو وہ 2-3 ہفتے کے اندر دوسرے کے پاس پیغام پہنچ رہا ہے۔ کوئی دوسرے ملک کے اندر ہے تو اس نے وہاں سے کوئی پیغام اپنے گھر بھیجنا ہے یا اپنے کسی رشتہ دار کو پیغام بھیجنا ہے تو وہ پیغام کئی مہینوں میں وہاں تک پہنچتا تھا، لیکن آج سیکنڈ کا بھی آدھا حصہ یا اس سے بھی کم حصوں کے اندر آپ اپنی بات کو دنیا کے کسی بھی حصے میں پہنچا دیتے ہیں۔ گویا کہ دنیا ایک ولیج بن چکی ہے، دنیا ایک شہر یا گاؤں کی طرح بن چکی ہے کہ بس ایک دم کوئی بھی بات آپ منہ سے نکالیں یا اپنے آپ سے کہیں اور پوری دنیا کے اندر وہ بات پہنچ جاتی ہے۔ دنیا سکڑ چکی ہے، دنیا لوگوں کے ہاتھوں میں آ چکی ہے۔ تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو انسانیت نے کبھی نہیں دیکھی۔ اسی طریقے سے یہ بھی چیز ہے کہ گرم علاقوں کے اندر اس وقت سردیاں ہونا یا وہاں پر برفباری کا ہونا اس سے پہلے بھی دیکھا گیا ہے۔ اسی طریقے سے دینی طبقے کا ایک یہ بھی مثال وہاں پر پیش کی جا رہی ہے کہ جس طریقے سے حدیث کے اندر آتا ہے کہ عرب کے اندر ہریالی اگ جائے گی۔ مکۃ المکرمہ کے اندر جو پہاڑ ہیں ان پہاڑوں کے اندر کہیں سے بھی نام و نشان نہیں تھا کہ وہاں پہ کوئی پودا اگ سکتا ہے، ان چٹیل میدانوں میں یا ان چٹیل پہاڑوں میں، کالے پہاڑوں میں۔ لیکن آج آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کے پاس ویڈیو بھی میرے خیال سے پہنچ چکی ہوں گی اور آپ نے دیکھی ہوں گی، فوٹوز بھی دیکھے ہوں گے، اور ہم نے بھی ایک ویڈیو اس کے اوپر بنائی تھی کہ اس وقت مکۃ المکرمہ کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی ہر کسی کو وہاں پر پہنچائے اور وہاں پر پہنچنے کا شرف حاصل اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی بار بار نصیب فرمائے، اور پوری دنیا کے جتنے بھی لوگ ہیں، انسان ہیں، مسلمان ہیں، ان سب کو وہاں پر پہنچنے کی اور وہاں پر حاضری دینے کا شرف نصیب فرمائے۔ جو لوگ اسلام سے مستفید نہیں ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں اسلام کی نعمت سے نوازی، تو وہاں پر جا کے آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ ان کالے پہاڑوں کے اندر بڑی زبردست قسم کی ہریالی، میں خود دیکھ کے آیا پچھلے سال کہ وہاں پر ہریالی اگ چکی ہے، اور دیکھ کر عجیب سا محسوس ہوتا ہے کہ وہ پہاڑ، کالے پہاڑ بالکل، جہاں پر سبزے کا کوئی نام و نشان نہیں ہوتا تھا، وہاں پر اس وقت ہریالی ہے۔ اسی طریقے سے بعض احادیث میں یہ بھی آتا ہے کہ مکۃ المکرمہ کے حجاز کے پہاڑ جو ہیں وہ کھوکھلے ہو جائیں گے۔ آج دیکھیے وہاں پر مکۃ المکرمہ کے اندر سرنگیں کھود دی گئی ہیں۔ سرنگ کو جب کھود دیا گیا تو ظاہر ہے کہ وہ پہاڑ جو ہے وہ پھر ٹھوس تو نہیں رہا، وہ ایک کھوکھلا ہو چکا ہے۔ تو یہ بہت سی ایسی نشانیاں ہیں جس سے لوگ ان چیزوں کو ملانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک بات جو ہے کہ دنیا اپنے اختتام پر ہے، اور بڑھاپا جب دنیا کو بھی لاحق ہے تو بہت سی چیزیں ایسی ہوں گی جو انسانیت نے کبھی نہیں دیکھی ہوں گی۔ یہ بات کہیں تک سمجھ میں آتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو قرآن و سنت کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو دنیا کے اندر چیزیں رونما ہو چکی ہیں یا ہونے والی ہیں، قیامت کی نشانیاں ہیں، اور جو ہمارے نبی نے بتایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان سب چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دور کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اس دور کے اندر جو خیر و بھلائیاں ہیں وہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ قرآن و سنت کے اوپر صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری اس متعلق اور بھی ویڈیوز آتی رہتی ہیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر نئے ہیں تو ہم سے جڑنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا بھی نہ بھولیں، اور اپنے حق کا استعمال ضرور کریں، اور آپ کا حق ہے کمنٹ باکس کو استعمال کرنا، اس کے اندر اپنی رائے کا اظہار کرنا، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔